मुझे मेरे घर वाले अच्छा नहीं समझते थे। मेरी शादी की उम्र गुजरती जा रही थी, लेकिन घर वालों को इस बात की कोई परवाह नहीं थी। मेरे लिए कोई भी रिश्ता आता तो अम्मी मुझे मेरी चाची के घर भेज देती और कहती, जब रिश्ते से इनकार किया जाता तो मुझे कहा जाता कि तुम्हारी वजह से ये इनकार हुआ है, लेकिन मैं तो वहाँ मौजूद ही नहीं होती थी। मुझे रिश्ते के लिए आने वालों के सामने ही नहीं आने दिया जाता था। मेरी तमाम बहनों की शादियां हो चुकी थी, सिवाय मेरे। मेरे लिए कोई भी रिश्ता आता तो मुझे ये कहा जाता कि लड़के वालों ने इनकार कर दिया है। मैं ये सुनकर बहुत हैरान होती कि मुझे तो सामने भी नहीं बुलाया जाता था, किसी ने मुझे देखा भी नहीं था, फिर रिश्ते से कैसे इनकार हो सकता है? क्योंकि रिश्ता देखने के लिए आने वाले लोग सबसे पहले डिमांड करते थे कि हमें लड़की देखनी है। एक दिन मैं सहेली मुझे कहने लगी कि मेरा भाई तुम्हें बहुत पसंद करता है और मैं तुम्हारे घर अपने भाई का रिश्ता लेने के लिए आना चाहती हूँ। और वो कहने लगी कि मेरा भाई तुमसे शादी करना चाहता है और तुमसे बात करना चाहता है, लेकिन मैंने उससे साफ इनकार कर दिया कि मुझे तुम्हारे भाई में कोई दिलचस्पी नहीं। हालांकि उसका भाई काफी पढ़ा लिखा इंसान था। दिन यूं ही अपनी रफ्तार से गुजरते जा रहे थे। एक दिन फिर मेरे लिए एक नए घर से रिश्ता आया, तो उस दिन फिर अम्मा ने मुझे मेरी चाची के घर भेज दिया। लेकिन अब तो मुझे अपनी अम्मा पर शक होने लगा था। एक दिन मैं कॉलेज से वापस आ रही थी तो मेरी दोस्त ने मुझे अपने भाई के साथ गाड़ी में बैठा दिया। उसका भाई मुझे देखते ही बोला, देखो हमजा, मैं सिर्फ साफ बात करूंगा, मैं तुमसे बहुत मोहब्बत करता हूँ और मैंने अपने घर वालों को तुम्हारे साथ शादी के लिए राजी कर लिया है और तुम भी अपने घर बात करो। मैं उसकी इस तरह बात करने पर चौंक कर रह गई। मैं जल्दी से गाड़ी से उतरकर उसमें बैठ के अपने घर जाने लगी, लेकिन घर पहुंचते में मेरी हिम्मत नहीं हुई कि मैं अपनी माँ से बात कर सकूं। अगले दिन मुझे कॉलेज से छुट्टी थी। मुझे कुछ ज़रूरी सामान लेने के लिए बाजार जाना था, लेकिन जैसे ही मैं एंटर हुई तो मैंने देखा कि मेरे दोस्त का भाई किसी और लड़की के साथ बैठा हुआ है। मुझे इसे किसी और के साथ देखकर बहुत गुस्सा आया। शादी तो मुझसे करना चाहता है, लेकिन गुलशड़े किसी और के साथ बुला रहा है। घर आते ही मैंने उसके बारे में सोचने लगी। अगले दिन फिर मेरा रिश्ता आया। मेरी माँ ने मुझे चाची के घर भेज दिया। रिश्ते वाले इनकार कर गए। मुझे रह रहकर अपनी माँ पर और रिश्ता आने वालों पर गुस्सा आ रहा था। अगले दिन फिर मेरी दोस्त मुझे अपने भाई के पास ले गई। मेरा दिल किया मैं उसके मुंह पर थप्पड़ मारूं और वो मुझे कहने लगा कि मैं तुम्हें कुछ देना चाहता हूँ, लेकिन मैंने साफ इनकार कर दिया कि मुझे तुमसे कुछ नहीं चाहिए। वो कहने लगा, ये मेरी बहन की तरफ से। मैंने कहा, ये तुम्हारी बहन मुझे खुद भी दे सकती थी। वो कहने लगा, ये मेरी बड़ी बहन लंदन से लेकर आई थी। मुझे बहुत शर्मिंदगी हुई कि मैं बिला वजह इस पर शक कर रही थी। मेरा लहजा फिर उसके साथ नरमी में बदल गया। मैं उसकी मोहब्बत में मुब्तला हो चुकी थी। अगली सुबह मेरी माँ का मूड बहुत ख़राब था। मुझे कहती थी कि तुम मनहूस हो, तुम्हारे लिए जो भी रिश्ता आता है उससे इनकार हो जाता है। मैं अपनी माँ के मुंह से अपने बारे में ऐसे अल्फाज सुनकर तंग रह गई कि कोई माँ अपनी बेटी के बारे में ऐसे कैसे कह सकती है। मैंने कहा, आजकल लड़के वाले मॉडर्न हो गए हैं। जब आप अपनी लड़की को इस तरह छुपा कर रखेंगे तो मुझे कौन पसंद करके जाएगा। जब भी कोई देखने वाला आता है आप मुझे उसके सामने नहीं आने देती। मेरी माँ ने मेरे मुंह पर 3 थप्पड़ रसीद किए और कहने लगी कि तुमने अगर ऐसी जुबान में बात की तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। अगले दिन कॉलेज में मेरी दोस्त अपने घर की तमाम तस्वीर लेकर आई। एक एक करके हम मिलकर तस्वीरें देख रहे थे कि एक तस्वीर को देखकर मैं चौंक गई, क्योंकि ये वो लड़की थी जो उस दिन मेरी दोस्त के भाई के साथ बैठी हुई थी। मैंने अपनी दोस्त से पूछा
یہ تمہاری بہن ہے۔ وہ کہنے لگی، تم ایسے کیسے کہہ سکتی ہو؟ اس کے انداز میں اجنبیت تھی۔ میں نے اس سے پوچھا، پھر تمہارا کیا رشتہ ہے اس سے؟ اس کے ساتھ وہ کہنے لگی، یہ میرے بھائی کی بیوی ہے۔ میرے پاؤں تلے زمین نکل گئی۔ میں نے کہا کہ تمہارا بھائی تو مجھ سے شادی کرنا چاہتا تھا، اور تم نے کیسے سوچ لیا کہ میں شادی شدہ مرد سے شادی کروں گی؟ میرے اندر کوئی کھوٹ نہیں ہے، میں کیوں کر تمہارے بھائی سے شادی کروں؟ میری دوست تنزیہ مسکراہٹ کے ساتھ کہنے لگی، تم منحوس ہو اور تمہارے اندر کھوٹ ہے۔ اس دن جو رشتہ تمہارے گھر آیا تھا وہ میں اپنے بھائی کے لیے لے کر گئی تھی، لیکن مجھے تمہارے گھر سے پتہ چلا کہ تم بد چلن عورت ہو اور اپنے بوائے فرینڈ سے ملنے باہر گئی ہوئی ہو۔ میں نے اسے کہا، اپنی زبان بند رکھو، تم جھوٹ بول رہی ہو۔ میری ماں میرے بارے میں ایسے الفاظ استعمال کیوں کرے گی؟ وہ کہنے لگی، شکر کرو میرے بھائی تم سے شادی کر رہا ہے، ورنہ تم جیسی لڑکی سے کون شادی کرے گا؟ میرے سارے خواب ٹوٹ چکے تھے۔ ایک طرف میری ماں میرے ساتھ اتنا برا سلوک کر رہی تھی، دوسری طرف میری ایک ہی سہیلی تھی جس کے ساتھ میرے تعلقات ٹوٹ چکے تھے۔ کالج سے واپسی کے بعد گھر جانے کے لیے تیار تھی۔ میں کالج کے مین گیٹ سے باہر نکل رہی تھی۔ جیسے ہی میں اپنے گھر کو جانے والی گلی میں اندر ہوئی تو وہاں مجھے میری دوست کا بھائی مل گیا۔ اس نے پوری قوت سے میرا بازو پکڑا اور کہنے لگا، تمہیں مجھ سے شادی کرنی ہوگی، نہیں تو میں تمہاری تصویریں تمہاری ماں کو دکھا دوں گا۔ میں نے اس سے صاف انکار کر دیا اور کہا کہ تم نے جو کرنا ہے کر لو، میں کسی سے نہیں ڈرتی۔ میں نے اس کے ہاتھوں سے اپنا بازو زبردستی چھڑوا کر زبردستی بھاگنا شروع کر دیا۔ میں نے گھر پہنچ کر ہی دم لیا۔ اگلے دن کالج سے واپسی پر میں نے دیکھا کہ میری دوست کا بھائی اور اس کے ماں باپ میرے گھر آئے ہیں۔ انہوں نے میری ماں کو ساری بات بتا دی تھی۔ اس کا بھائی میری طرح فاتحانہ انداز میں دیکھ رہا تھا۔ میں نے انہیں سلام کیا اور اندر چلی گئی۔ میری ماں بہانے سے اٹھی اور میرے کمرے میں آ گئی اور کہنے لگی، تم کیا گل کھلاتی پھر رہی ہو؟ میں نے اپنی ماں کو بہت سمجھانے کی کوشش کی، لیکن وہ شاید ان کی باتوں میں آ چکی تھی۔ میں زور زور سے چیخنے لگی، شاید وہ میری آواز سن کر جا چکے تھے۔ ایک دن میری خالہ ہمارے گھر آئیں اور میری ماں سے باتیں کرنے لگی کہ تم اس کی شادی کیوں نہیں کر رہی ہو؟ جب میں نے اپنی شادی کی بات سنی تو میں ایک کونے میں چھپ کر کھڑی ہو گئی تاکہ میں خالہ اور اماں کی ساری باتیں سن سکوں۔ لیکن جب میں نے اپنی ماں کے منہ سے ایسے الفاظ سنے تو میرا دل چاہا کہ زمین پھٹ جائے اور میں اس میں دفن ہو جاؤں، کیونکہ میری ماں میری خالہ جان کو بتا رہی تھی کہ میں ان کی اپنی سگی اولاد نہیں ہوں، اس لیے مجھے ہر وقت منحوس ٹھہراتی تھی۔ ہر وقت مجھ سے اس لیے جلی گھٹی رہتی تھی کہ کہیں میرا کسی اچھی جگہ رشتہ نہ ہو جائے۔ اب مجھے رہ رہ کر رونا آ رہا تھا کہ آخر کار میرے اصل ماں باپ کون تھے، لیکن آخر میں پوچھتی تو کس سے؟ میں نے ہمت پا کر اپنی خالہ سے بات کرنے کا فیصلہ کر دیا۔ انہوں نے جو انکشافات مجھ پر ظاہر کیے وہ حیران کن تھے۔ خالہ کو شاید میری حالت پر رحم آ گیا تھا، اس لیے وہ مجھے بتانے پر راضی ہو گئی تھی اور کہنے لگی کہ تمہارے باپ نے 2 شادیاں کی تھیں، ایک بیوی تو مر چکی تھی اور یہ تمہاری دوسری ماں ہے، اور یہ نہیں چاہتی کہ تمہاری شادی کہیں اچھی جگہ ہو جائے، لیکن تم فکر مت کرو، میں تمہاری خیر خواہ ہوں، میں تمہاری کسی ایسی جگہ شادی نہیں ہونے دوں گی جہاں پر تمہاری مرضی نہ ہو۔ اس طرح میری خالہ نے میری ماں کی مرضی کے خلاف جا کر میری بہت اچھی جگہ پسند سے شادی کروا دی۔ تو امید کرتی ہوں ناظرین آپ کو یہ سٹوری پسند آئی ہوگی، تو اس ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیے گا۔ تو چلیے ملتے ہیں کل اس سے اچھے ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔